उमर अब्दुल्ला की कैबिनेट मीटिंग खत्म हो चुकी है और 5 की एजेंडाज पे डिस्कस हुआ है। पहला एजेंडा कि 5 मरले का प्लॉट उन आम शहरियों को तकसीम किया जाएगा जिनके घर फ्लैश फ्लड, क्लाउड ब्रेस्ट और लैंड स्लाइड की वजह से तबाह और बर्बाद हुए हैं। डेली वेजर्स के ऊपर कोई ज़्यादा डिस्कशन नहीं हुई है। जो आप मीडिया में सुन रहे हो ये सच नहीं है। हमारे पास सोर्सेज की जानकारी आई है और एज़ पर द सोर्सेज की जानकारी और सिविल सेक्रेटरीट के अंदर से कुछ मालूमात हमें मिली हैं जिनके मुताबिक ये बताया गया है कि डेली वेजर्स को लेकर जो पूरा डाटा उमर अब्दुल्ला के सामने पेश किया था अलग अलग महकमों का, उस डाटा के ऊपर काम तो हो रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन डेली वेजर्स को लेकर कोई बड़े लेवल के ऊपर कोई डिस्कशन नहीं हुई है। अलबत्ता डेली वेजर्स को रेगुलराइज करने की कोशिशें ज़रूर जो है वो कैबिनेट की जानिब से जारी हैं। कैबिनेट कब करेगी डेली वेजर्स को रेगुलराइज, इसकी तफसीलात, इसकी मालूमात किसी के पास नहीं है। ये कैबिनेट जानती है और कैबिनेट के जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो ये जानते हैं। अब डेली वेजर्स को लेकर एक बात तो साफ जाहिर सी है कि जो उनका बायोमेट्रिक, जो उनका पुराना सारा डाटा था, जो रिकॉर्ड था अलग अलग महकमों में, चाहे वो फॉरेस्ट था, चाहे वो जल शक्ति था, पीएचई था, पीडीडी था, आरएंडबी था, पीडब्ल्यूडी था, स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर थे या मुख्तलिफ और महकमों में काम कर रहे थे, वो सारा डाटा रिकॉर्ड जो है वो बुला लिया है कैबिनेट के अंदर। उसके ऊपर जो है वो ज़रूर एक छोटी मोटी डिस्कशन हुई है और उसमें जो है वो 3-4 चीज़ों को क्लियर किया है। पहला तो ये कि इन सभी डेली वेजर्स को रेगुलराइज करना हुकूमत का फ़र्ज़ है और हुकूमत इन्हें रेगुलराइज करेगी या इनकी तनख्वाहों में इजाफ़ा करेगी। पहली तो ये चीज़। उसके साथ साथ दूसरा इसमें की एजेंडा ये रहा कि जो VLWs है उनकी जो सैलरीज़ हैं उन्हें इंक्रीज़ किया जाए। VLWs की सैलरी को इंक्रीमेंट लगाने के लिए जो है वो RDD महकमे के जो कमिश्नर हैं उनके साथ भी एक बात हुई है। उस बात के अंदर अभी तक पूरा निचोड़ नहीं निकल कर आ रहा है, लेकिन ये साफ ज़ाहिर है कि अगले कल में मुस्तकबिल के लिए हम ये कह सकते हैं कि VLWs की सैलरीज़ को बढ़ाया जा सकता है। उसी के साथ साथ जो है वो यानी कि जम्मू कश्मीर के अंदर जो कॉन्ट्रैक्चुअल मुलाजमीन हैं, चाहे वो NYC हैं या अधिक मुलाजमीन हैं, चाहे वो रैबरे खेल वाले हैं या बाकी मुलाजमीन हैं, उनके ऊपर भी डिस्कशन ज़रूर हुई है और उसमें क्लियर कट ये एजेंडा रखा हुआ था कि इन सभी मुलाजमीन को परमानेंट करने के लिए हुकूमत की जानिब से कुछ पॉलिसीज़ बनाई जाएंगी। रिजर्वेशन पॉलिसी को लेकर ओपन मेरिट कोटा को किस तरीके से इंक्रीज़ किया जाएगा, RBA का कोटा हो या बाकी इकनॉमिकली वीकर सेक्शन के लोगों का उनके कोटा को डिक्रीज़ किया जाएगा, क्या रिड्यूस किया जाएगा, इस पे भी जो है वो बात हुई। जो चीफ़ सेक्रेटरी हैं अतल डुल्लू जी, उनकी जानिब से एक फ़ाइल जो है वो वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के सुपुर्द की गई है। इस फ़ाइल में सारी डिटेल्स हैं, तफसीलात हैं। हुकूमत को वो सारी चीज़ें दे दी हैं। अब हुकूमत उसके ऊपर वर्कआउट करेगी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स उसके ऊपर बात करेंगे और उसके बाद कोई हतमी फ़ैसला भी हुकूमत की जानिब से बड़े पैमाने पर लिया जा सकता है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो मीटिंग थी ये अभी जस्ट कुछ समय पहले थी, ये मीटिंग ख़त्म हुई है। इसमें जो है वो 118 करोड़ के 2 मेजर कोऑपरेटिव सेक्टर बैंक्स हैं, जैसे कि जम्मू सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है और अनंतनाग सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है। इनमें 118 करोड़ रुपए का जो प्रपोज़ल है उसको क्लियर करने के लिए भी बात हुई है और इससे जो है वो फाइनेंशियल हेल्थ और लोकल एग्रीकल्चर और स्मॉल बिजनेसेस को फ़ायदा पहुंचाने की बात की गई है। जो पोस्ट थी रीडेजिग्नेशन की कैबिनेट की जानिब से उसे कंसिडर किया गया है और 20 डिस्ट्रिक्ट पंचायत ऑफिसर्स को, DPOs को जो है वो पोस्टर्स को ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर स्ट्रीमलाइन के लिए भेजा गया है। उसके साथ साथ जो है वो रिसेंट फोकस इनका रहा है रिजर्वेशन पॉलिसी को लेकर। जो सब कमेटी है उसकी जानिब से सबमिट की गई है अपनी पूरी लिस्ट और उसमें ओपन मेरिट कोटा जो है वो गवर्नमेंट जॉब्स और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लिए 30 to 40% की जो है वो बात रखी गई है। विंटर है, विंटर में पानी और बिजली दोनों मुकम्मल तौर पे रहे, रोड कनेक्टिविटी ज़्यादा से ज़्यादा रहे, एसेंशियल सप्लाईज जो है अक्रॉस स्नो बाउंड रीजन्स यूनियन टेरिटरी के अंदर सप्लाई हो, कहीं पे भी जो है वो खान पान जो भी सामान पहुंचता है वो रोका ना जाए, बिजली, पानी और सड़क बिल्कुल सही तरीके से आम शहरियों तक पहुँचे, इस चीज़ को लेकर इसमें जो है वो डिस्कशन की गई है। अभी हमारे पास तफसीलात आई हैं कि ये मीटिंग एंड हुई है और मीटिंग के ख़त्म होते ही वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने जो है
وہ اپنی کیبنٹ کے ساتھ اس پہ ڈسکس کیا ہے. ڈیلی ویجرز کو لے کر کافی باتیں ہو رہی ہیں کہ ڈیلی ویجرز کو پرماننٹ کرنے کے لیے حکومت کوشش کر رہی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے, حکومت کوشش ضرور کر لی ہے, لیکن آج کی میٹنگ میں جو ہے وہ اس کا جو آؤٹ کم اور ڈیسیجن ہے وہ صرف لینڈ فار فلڈ وکٹمس 5 مرلاز آف لینڈ ان فیملیز کو دی جائے گی جن کے پاس گھر نہیں ہے, جن کے گھر کمپلیٹلی ڈسٹروائے ہوئے ہیں فلیش فلڈ, کلاؤڈ برسٹ اور لینڈ سلائڈس کی وجہ سے. جو مونسون کا سیزن رہا ہے سال 2025 کا, اس میں ہوا ہے 118 کروڑ کلیئر کیا جائے گا جموں سینٹرل کوآپریٹو بینک کے لیے اور اننت ناگ سینٹرل کوآپریٹو بینک کے لیے, اس پہ بات ہوئی ہے. وی ایل ڈبلیوز کی سیلریز کو انہینس کیا جائے, اس پہ بات ہوئی ہے. اور انفراسٹرکچر اینڈ پروجیکٹ ریویو پہ بات ہوئی ہے. جو پرانے پینڈنگ پروجیکٹس ہیں, روڈس ہیں, ان کے اوپر بات ہوئی ہے. ڈیلی ویجرز کو لے کر ایک چھوٹا سا ڈسکشن ہوا ہے جس میں چیف منسٹر نے جو ہے وہ چیف سیکرٹری کو کہا کہ آپ سبمٹ کریں اور اس لانگ پینڈنگ ریگولرائزیشن کی جو پالیسی ہے اس کے اوپر جو ہے وہ اپنا حتمی فیصلہ دیں اور ڈسکس کریں کہ کس طریقے سے ہم اس کو اور بہتر اور بہترین کر سکتے ہیں. تو یہ آج کی میٹنگ تھی. اس میٹنگ سے صرف 5 مرلاز جن کو لینڈ فراہم کی جا رہی ہے ان کے لیے فائدہ ہو سکتا ہے, باقی جموں کشمیر کے عام شہریوں کو یعنی کہ ڈیلی ویجرز کو اتنا بڑا فائدہ نہیں. اب آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا میں چل رہا ہے, ڈسکشنز چل رہی ہیں, ڈیبیٹس ہو رہی ہیں. ڈیلی ویجرز کو پکا کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی جانب سے بڑا فیصلہ, بڑا اعلان, سب جھوٹ ہے, کچھ نہیں ہے بھائی. مجھ سے پوچھو, میں نے اندر سے بات کنفرم کی ہے, چھوٹی موٹی ڈسکشن ہوئی ہے اس پہ ڈیلی ویجرز پہ کہ ٹھیک ہے بھائی یہ لانگ پینڈنگ ایک ریگولرائزیشن کی ڈیمانڈ ہے, اسے پورا کیا جائے. اس پہ بتائیں کیا ہے, کتنے ملازم ہیں, 63,000 کے آس پاس وہ اگر پرانے ہیں یا ڈیلی ویجر ہیں, کل ملا کر 1,05,204 بن رہے ہیں. وہ کون سے ملازمین ہیں جو 1 لاکھ کی صفت کے اندر آ رہے ہیں, ان کے حوالے سے ڈیٹیلز فراہم کریں. تو وہ پراپر طریقے سے ایک یعنی کہ پرانے اس بایو میٹرک سسٹم کو, ریگولرائزیشن پالیسی کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت کی جانب سے جو بڑے فیصلے لیے جاتے ہیں اس پہ ڈیٹا سارا منگوایا جاتا ہے. اس کو منگوا کر دیکھا ہے, کوئی اس کے اوپر بڑی ڈسکشن نہیں ہوئی ہے کہ ہم اس کو کب تک پرماننٹ کریں گے, کیسے پرماننٹ کریں گے, کیا پالیسیز لائی جائیں گے. چیف سیکرٹری صاحب نے کہا جناب اتنے ملازم ہیں ہمارے پاس, یہ ڈیلی ویجر ہیں, اتنا بجٹ ہمیں چاہیے ان ڈیلی ویجرز کے لیے, یہ سرکار کے خزانے میں پیسہ ہے, اتنا سرکار کو پیسہ اور سپینڈ کرنا ہے, سرکار کی انویسٹمنٹ اتنی ہے, ریفنڈ اتنا ہے, سرکار نے اتنا پے آؤٹ کرنا ہے, قرضہ اتنا ہے, مالیت ہماری یہ ہے. یہ ساری حالات سرکار کے سامنے رکھی چیف سیکرٹری نے. انہوں نے عمر عبداللہ صاحب نے اس فائل کو پڑھا, دیکھا, سنا اور اپنی کیبنٹ کے ساتھ کہا کہ ہم کونسل آف, کیونکہ یہاں پہ اسٹیٹ تو ہے نہیں کہ کیبنٹ منسٹرز ہم بولیں گے, کونسل آف منسٹرز ہمیں کہیں گے انہیں, کیونکہ یہ یونین ٹیریٹری ہے. تو کونسل آف منسٹرز کے ساتھ انہوں نے ڈسکشن کی, انہوں نے اس کے اوپر بات کی ہے. بہرحال ہم امید رکھتے ہیں کہ ڈیلی ویجرز کے لیے کوئی بڑا حتمی فیصلہ لیا جائے, کیونکہ ڈیلی ویجرز کی ایک لانگ پینڈنگ ڈیمانڈ ہے کہ انہیں ریگولرائز کیا جائے. کئی سارے ڈیلی ویجرز کی جانیں چلی گئی ہیں, اہل و عیال ان کا پریشان ہے, لیکن آج کی کیبنٹ کی میٹنگ سے اتنا بڑا فائدہ ڈیلی ویجرز کے لیے کہیں پہ کچھ نہیں ہے. آج کی نارمل ایک ڈسکشن ہوئی ہے, عمر عبداللہ صاحب نے کہا کہ ہم انہیں پرماننٹ کرنے کی کوشش کریں گے اور حکومت اس پہ کام کر رہی ہے, دیٹس اٹ. البتہ جو 5 مرلہ پلاٹ دینا ہے اس کے اوپر کام ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اس پہ زبردست کام کر رہے ہیں عمر عبداللہ. اور وہ 5 مرلے کی لینڈ بالکل ان لوگوں کو دی جائے گی جن لوگوں کے پاس گھر نہیں ہے. اور کون سے لوگ ہیں وہ جن کے گھر حالیہ ہی کلاؤڈ برسٹ, لینڈ سلائڈ, سیلاب کی وجہ سے تباہ ہوئے, برباد ہوئے, ٹوٹے ہیں. اب وہ ہوم لیس لوگ ہیں, رینٹ پہ رہ رہے ہیں یا ان کے پاس کہیں رہنے کا آشیانہ نہیں ہے, ان لوگوں کے لیے حکومت یہ ایک بڑا فیصلہ ضرور لے گی. پھر ہمارے وی ایل ڈبلیوز ہیں, ان کی سیلری وغیرہ بڑھانے کے لیے بھی حکومت کوشش کر رہی ہے, وہ بھی حکومت کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ ضرور لیا جائے گا. باقی ڈیلی ویجرز وغیرہ کو لے کر اتنا کوئی بڑا فیصلہ حکومت نے نہیں لیا ہے. ایک چھوٹی سی رپورٹ عامر کے ساتھ.